आपने ये हक और सच की बात की भाई साहब कि आज के दौर में इमाम हुसैन ने जो हक का साथ दिया, बातिल के सामने अब डट गए, ये आज का तालिब इल्म जो है वो अपनी ज़िंदगी में जिस तरह के नामसाइद हालात चल रहे हैं, हर तरफ झूठ का एक लिबादा है, तो उसमें तलबा जो हैं अपनी ज़िंदगी में किस तरह ये आज के दौर में बातिल के सामने अपने आप को हक का साथ देने के लिए तैयार कर सकते हैं? मैं समझता हूँ गिलानी साहब, इसमें बेसिकली जो चीज़ बुनियाद है वो वालिदैन का किरदार है, वालिदैन का वो पेरेंट्स की तरबियत है। कहाँ से उसने तरबियत ली है? अब एक नौजवान बड़ा हो चुका है, उसे पहली चीज़ का ही नहीं पता, उसने आगे कैसे जाना है। हक और सच जो है, और हक की आवाज़ जो है, हकीकत की आवाज़ जो है, और बातिल के सामने डट जाने की आवाज़ तो माँ की गोद से शुरू होती है। हज़रत सैयदा कायनात ने अपने इस शहज़ादे की और हसन हुसैन की जो तरबियत की थी, वो आज ज़रूरी है कि आज के पेरेंट्स जो हैं उस अंदाज़ में अपनी औलाद की तरबियत करें। हलाल हराम के अंदर इतना इम्तियाज़ है, आज के दरमियान फ़र्क नहीं रखा जाता। आज हर किसी की शौक़ और ख्वाहिश ये होती है कि हमने अपने बच्चों को सपोर्ट करना है, हमने अपने बच्चे को बेहतर बनाना है, हमने अपने बच्चों को किसी आला जगह पे देखना है। हम आला जगह पे देखना चाहते हैं मगर तरबियत पीछे रह जाती है। अब इससे मुराद क्या हो सकता है? आप सदक़े और ज़कात की चीज़ें आई थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा हुसैन ने खजूर उठाई और उठा के मुँह में डाली, हुज़ूर ने फरमाया फ़ौरन इसको निकाल दे, ये क्या है, ये हमारे लिए ठीक नहीं है। तो तरबियत सबसे पहली बात है, जब तरबियत होगी तो पैगाम आएगा। तरबियत नहीं, हमारे नौजवानों की तरबियत करने की ज़रूरत है, और तरबियत में बेसिकली पेरेंट्स का और असातिज़ा का जो है बहुत बड़ा किरदार है। अच्छा अल्लामा साहब, ये मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि करबला के जब मुहर्रम का दिन आता है तो हम सब 10 दिन के लिए ये इमाम की याद ताज़ा हो जाती है। 10 दिन तक हम मुहर्रम को बड़े मोहब्बत के साथ, बड़े भाई प्यार के साथ, बड़ी इजहार करते हुए मनाने की कोशिश करते हैं। क्या ये महज एक तारीखी वाक़या है या एक मुसलसल तहरीक की तरफ हमें राग़िब करता है? किबला गिलानी साहब, मैं यहाँ एक अफसोस से भी कह लें या सदमे से भी कहना चाहूँगा, हमने इमाम हुसैन को एक दिन में कैद कर दिया है। मेरी बात को ज़रा हम नाज़रीन सुन रहे हैं। हमने मोहब्बत हुसैन को और इमाम हुसैन के पैगाम को 10 मुहर्रम वाले दिन में कैद कर दिया है। इमाम हुसैन 1 दिन के मोहताज नहीं है। हाँ। इमाम हुसैन 10 दिन से यकम मुहर्रम से लेके 10 मुहर्रम तक के मोहताज नहीं है। इमाम हुसैन पूरे महीने के मुहर्रम के मोहताज नहीं है। इमाम हुसैन 1 साल के मोहताज नहीं है। हकीकत क्या होती है, जब मुहर्रम का महीना होता है 11 माह तो हम लिफ्ट ही नहीं करा रहे होते। मुहर्रम का महीना आता है तो जनाब हर किसी को पड़ जाती है, अमन कीजिए, सलामती होनी चाहिए, इत्मीनान होना चाहिए, और फिर मोहब्बतें आ जाती हैं। भाई इमाम हुसैन की मोहब्बत जो है वो 1 दिन की नहीं है। इमाम हुसैन की मोहब्बत वो है जो हम मरने, पैदा होने से लेके मरने तक इमाम हुसैन की मोहब्बत है। मुसलमान, तो बैसियत मुसलमान जो तालीमात हैं वो हमारे लिए बड़ी अफाकी तालीमात जी। और अगर हमने इसको सिर्फ 1 दिन में कैद कर दिया है तो ये हमारा हक नहीं बनता। और दूसरी बात ये है कि ये वो पैगाम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब मट्टी भी लाई गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, या रसूल अल्लाह क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मेरा बेटा है, इसको शहीद कर दिया जाएगा। ये यकदम नहीं हुआ, इसके पीछे पूरे का पूरा प्रोसेस चल रहा है। कोई शक नहीं है। बल्कि मैं यहाँ, मेरी बात अगर बड़ी ना हो जाए, एक जुमले में मैं बात करना चाहता हूँ, यजीद बनने में देर नहीं लगती। पॉइंट समझिए जरा, यजीद बनने में देर नहीं लगती। दौलत आई, नाम मिला, बंदा लम्हों में यजीद बन जाता है, लेकिन हुसैन लम्हों में नहीं बनता। हुसैन के लिए पीछे एक अमली तहरीक चल रही होती है, इसमें कोई सदियां लगती हैं हुसैन बनने। सबने बड़ी खूबसूरत बात की है कि ये 10 दिन में इसको मुक़य्यद करके या मुक़ीद करके नहीं रखना चाहिए, बल्कि ये एक कभी ना भूलने वाला एक सुन्नत भी है और एक तहरीक भी है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा इमाम साहब, माशाल्लाह बहुत से किरदार करबला के मैदान में हमें नज़र आते हैं। एक ऐसा किरदार जिससे आप मुतासर हों और आज का तालिब इल्म अपनी ज़िंदगी में उसको ढालकर अपने लिए मशले राह बना सके। देखें, वो किरदार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है। वो ऐसा किरदार है कि जिस किरदार ने सबसे पहले अपनी ज़ात को सबके सामने रखा। आज मिसाल के तौर पर उस किरदार के पीछे आपकी सिस्टर है, उस किरदार के पीछे आपके भतीजे हैं, उस किरदार के पीछे आपके बेटे हैं, उस किरदार के पीछे आपके साथी हैं, उस किरदार के पीछे आपके अहबाब हैं।
تو ایک ایسا مثبت کردار جو ہے نکھر کے آتا ہے کہ جس کے سامنے سب سے پہلے میں ہے. اور حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کا جو کربلا میں کردار ہے، ایک ایک ہستی جو ہے اس کردار پر جو ہے قربان ہونے کے لیے تیار ہے، اور دنیا میں ان کی مثال تک نہیں ملتی. اسی لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہر چیز پر احسان ہے، مگر دین پر شاست حسین ہے. کتنا اچھا پیغام ہے جو آپ نے شعر پڑھ رہے ہیں کہ دین کی اپنی طاقت ہے، دین کی اپنی قوت ہے، لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کا جو عملی کردار ہے وہ کبھی بھی ختم ہونے والا نہیں ہے. اور اس کی اگر ابتدا اور انتہا کو ہم دیکھیں نا کہ بلا پھر وہی بات آ جاتی ہے. ایک ہے وہ جو کعبے کو بنانے والا ہے، کعبے کو بنانے والا کون ہے؟ اسماعیل. اور ایک وہ ہے جو کعبے کو بچانے والا. یہ بڑا خوبصورت جملہ آپ نے مجھے دیا. کعبے کو بچانے والا اور بنانے والا، گویا کعبے کو نہیں بچایا جا رہا، ایک کردار کی تشکیل دی جا رہی ہے. کعبے کو نہیں بچایا جا رہا، اللہ کے دین کا تحفظ کیا جا رہا. آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک اور سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ آج کا دور جو ہے ہم اس کو یزیدیت سے تعبیر کر سکتے ہیں، اور کون سا ایسا عمل ہے کہ جس سے بچا جا سکتا ہے کہ وہ یزیدیت کی تاریخ جو ہے وہ نہ دہرائی جائے کسی کونے گوشے میں، ہمیں خاص طور پہ پاکستان میں یا اسلامی ملک میں یا انسانیت کے میں نظر نہ آئے، جس سے بچا جا سکے؟ قبلہ میں تو پھر اس کا یہی ایک عرض کرنا چاہوں گا. پہلے آپ ڈیفینیشن دیکھیں، حسینیت کی ڈیفینیشن کیا ہے، یزیدیت کی ڈیفینیشن کیا ہے. حسینیت ایک نام ضرور ہے، یزیدیت ایک نام ضرور ہے، یہ کہ دونوں ناموں کے پیچھے ایک کردار ہے. حسینیت کس چیز کا نام ہے؟ حسینیت پہلی ڈیفینیشن دیکھ لیں کہ چیز سامنے آ جاتی ہے، ہمارے وطن کی آ جاتی ہے، ملت کی آ جاتی ہے، پوری دنیا کی آ جاتی ہے. حسینیت ایک خودی کا نام ہے، حسینیت ایک امن کا نام ہے. حسینیت دراصل صبغۃ اللہ کا نام ہے. صبغۃ اللہ کیا ہے؟ اللہ کا رنگ. اللہ کا رنگ. تو اللہ کا رنگ غیر نہیں ہوگا، اللہ کا رنگ وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا. حسینیت عمل بالمعروف کا نام ہے، حسینیت اچھائی کا نام ہے. اب جہاں یزیدیت آئے گی تو یزیدیت جب بھی بولی جائے گی ظلم کے ساتھ بولی جائے گی، یزیدیت جب بھی بولی جائے گی ناانصافی کے ساتھ بولی جائے گی، یزیدیت جب بھی بولی جائے گی دھوکے کے ساتھ بولی جائے گی، فریب کے ساتھ بولی جائے گی. اور حسینیت جب بھی بولی جائے گی تو امن اور سلامتی اور خودی کی بولی جائے گی. اب پاکستان کی بات جو آپ نے کی ہے، اگر ہم اس کو آگے بہتری کی طرف لے کے جاتے ہیں تو جناب میں عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ تو آپ نے چھوٹا سوال کر دیا ہے نا. میرے حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، زمین پر اگر امن قائم ہے نا، زمین پر اگر امن قائم ہے تو اہل بیت کی وجہ سے ہے اور حسین کی وجہ سے ہے. اگر آج بھی ہم سارے مل کر اہل بیت کا دامن پکڑ لیں، حسین کا دامن پکڑ لیں تو ہمارا وطن امن اور سلامتی میں. بہت خوبصورت بات کی آپ نے، بہت خوبصورت آپ نے جواب دیا میرے سوال کا. اچھا صاحب، ایک اور بات میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ یہ ہم کربلا کے دنوں میں، محرم کے دن بہت سے جذباتی انداز بھی دیکھتے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کربلا کا جو واقعہ ہے وہ ایک محض جذباتی ہے یا کہیں اس میں فکری انداز بھی پایا جاتا ہے؟ قبلہ سچی بات تو یہ ہے، کربلا ہے یہ ایک فکر، جذبات نہیں. اگر جذبات ہوتے تو امام حسین کبھی جذباتی انداز میں کوئی اپنی بیٹیاں نہیں لے کے جاتا، جذباتی انداز میں اپنی فیملی، اپنی عورتیں نہیں لے کے جاتا، جذباتی انداز میں اپنے 6 ماہ کا بچہ کوئی نہیں لے کے جاتا، جذباتی انداز میں 1 سال کا بچہ نہیں لے کے جاتا، جذباتی انداز میں اپنے بانجے بتیجے نہیں لے کے جاتا، ایک فکر کے طور پہ جاتا ہے. امام حسین بھی ایک فکر کے طور پہ گئے تھے، اور فکر اس کے پیچھے کیا تھی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی جو ہے وہ بہتری. تو جذبات کی کوئی بات نہیں. اگر کسی کے ذہن میں یہ آتی ہے کہ محرم جناب کربلا ایک جذباتی کام ہے، نہیں، جذباتی کام نہیں ہے. اگر یہ جذباتی کام ہوتا، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں تشریف فرما تھے تو امام حسین جب کندھے پہ بیٹھے تھے کتنے سجدے کیے تھے، کتنا لمبا طویل سجدہ ہوا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تسبیحات پڑھی تھی صرف اسی تناظر میں کہ یہ سکھایا جا رہا ہے، تیار کیا جا رہا ہے اور سکھایا جا رہا ہے. جذبات میں تو ڈو اینڈ ڈائی ہوتا ہے.